अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू टिप्स एंड टिक की जानिब से मैं हूं सुहेल जाफ़री। उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो बेसिकली न्यू यूट्यूबर के लिए मैंने बनाई है। बिल्कुल मैं जो अभी मैं भी न्यू यूट्यूबर हूं, ठीक है ना। मैं कोई ना बड़ा यूट्यूब वाला नहीं हूं। तो उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे और खुशबाश होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपका यूट्यूब चैनल है और आप बिल्कुल ग्रोइंग फेस में ग्रो कर रहे हैं, ठीक है ना आपके वीडियोस के ऊपर व्यूज आते हैं, ना आपके सब्सक्राइबर में कोई चेंज आता है, इंक्रीज डिक्रीज का कोई चेंज आ जाता है, तो हम बिल्कुल परेशान से हो जाते हैं कि यार हमारे न तो वीडियो के ऊपर लाइक आ जाते हैं, ना कमेंट वगैरह आ जाते हैं, ना व्यू आ जाता है, ना हमारे सब्सक्राइबर इंक्रीज़ हो रहे हैं। तो हम क्या करते हैं, आहिस्ता आहिस्ता से ढीले होते जाते हैं, ठीक है ना। कि छोड़ो यार, व्यू वैसे भी नहीं आते, लाइक वैसे भी नहीं आते, तो कल कर लूँगा, वीडियो अपलोड कल कर लूँगा। तो यही कल आपको बहुत नुकसान दे सकता है, क्योंकि आज का काम अगर आप कल पर छोड़ेंगे तो कल का काम भी तो है ना, तो आपके ऊपर डबल बोझ बन गया, ठीक है। तो जब आप एक दिन का काम एक दिन में नहीं कर सकते थे, तो 2 दिनों का काम आप एक दिन में कैसे करेंगे। मतलब अपना एक टारगेट रखना है आपने, ठीक है ना। या आपने दिन में 5 वीडियो अपलोड करनी है, ठीक है। अगर आप फ्री है तो 5 वीडियो, अगर फ्री नहीं है, जितना वीडियो आप अपलोड कर सकते हैं, आप 4 कर सकते हो 4 करो, 3 कर सकते हैं तो मतलब एक तो आपने हर हाल में करना है। बेशक आपको खाना न मिले, लेकिन आपने एक वीडियो बनाकर यूट्यूब पे अपलोड कर देना है, तभी आप कामयाबी की चाबी आपके हाथ में आ जाएगी। लेकिन हम लोगों का सबसे जो बड़ा मसला ये होता है कि जब हमारे वीडियोस के ऊपर व्यूज़ नहीं आते हैं, लाइक कमेंट शेयर वगैरह कुछ भी नहीं आता है, तो हमारे अंदर सुस्ती सी पैदा हो जाती है और उसी सुस्ती की वजह से हम बहुत सुस्त हो जाते हैं और आखिर में हम ये छोड़ ही देते हैं कि यार वैसे यूट्यूब पे अब बहुत सारी वीडियो अपलोड हो चुकी है, अब मेरी वीडियो कोई नहीं। ये सबसे बड़ी गलती है आपकी, क्योंकि आपने तो मेहनत करना है ना। एक आप बड़े से बड़े यूट्यूबर के यूट्यूब चैनल को जाकर चेक करें, उसके स्टार्टिंग वीडियोस जो उसने अपलोड की है वो जाके आपने चेक करना है कि उसके ऊपर कितने व्यूज़ आए हैं। कोई किसी के मैंने बहुत सारे वीडियोस देखी है जो कि अभी जिनके 4-5 लाख से मिलियन से सब्सक्राइबर भी ज़्यादा है, उनकी आप स्टार्टिंग वाली वीडियो जाके देखो ना, उन पे 50 व्यू आएंगे या 100, 200, 150 इस तरह के व्यूज़ उस वक़्त आएंगे। इससे ज़्यादा उनके भी ऊपर व्यू नहीं आए। तो अभी उन्होंने वो मेहनत नहीं आ रही, उन्होंने अपना काम हर दिन अपना काम एक ज़िम्मेदारी के साथ कर दिया। अगर आप अपना काम ज़िम्मेदारी के साथ करेंगे तो यूट्यूब अपना काम खुद ज़िम्मेदारी के साथ कर सकता है। अब हमारा काम क्या होता है, हमारा काम ये होता है कि आपने वीडियो बनानी है, वीडियो बनाने के बाद आपने उसे यूट्यूब पे अपलोड करना है एक प्रॉपर तरीके से, ठीक है। अब यूट्यूब का काम क्या होता है कि आपकी वीडियो को उठाकर सर्चिंग लिस्ट में शो कर देना, ये यूट्यूब का काम है। तो हमें अपना काम ईमानदारी के साथ करना चाहिए, यूट्यूब अपना काम खुद ईमानदारी के साथ करता है। और आपने एक मतलब दिन में अगर आप एक वीडियो अपलोड करेंगे तो हर दिन आप एक ही वीडियो अपलोड करेंगे, ठीक है। ये नहीं कि एक दिन आपने एक वीडियो अपलोड की, 2-3 दिन आपने बिल्कुल नहीं की, चौथे दिन आपने 10 वीडियो अपलोड कर दी। ये तरीका नहीं करना चाहिए। अगर आप दिन में 10 वीडियो एडिट करके अपलोड कर सकते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप 10 वीडियो अपलोड करें। लेकिन अगर आपने एक करना है तो दिन में आपने एक वीडियो हर हाल में यूट्यूब पे अपलोड करना है, ठीक है ना। बेशक आपने व्यू पे ना सब्सक्राइबर पे कुछ भी आपने मतलब
کا کنسنٹریٹ نہیں کرنا ہے، بس یہ سب سوچنا ہے کہ آپ کا جو 10 منٹ یا آدھا گھنٹہ جاتا ہے وہ بالکل فضول میں جا رہا ہے، لیکن یہی فضول منٹس، یہی فضول ٹائم ایک دن آپ کو کامیاب ضرور بنا دے گا، اور یہ میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ لکھ کے دیتا ہوں۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اپنا جو مقصد ہے، اپنا جو مقام ہے، اس تک پہنچنے کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ تو قربانی دینی پڑتی ہے نا۔ ایک ویڈیو شوٹ کرنے میں کتنا ٹائم جائے گا آپ کا؟ اس کو ایڈٹ کرنے میں زیادہ سے زیادہ 1.5 گھنٹہ لگا لو آپ، ویڈیو شوٹ کرنے میں، اس کو ایڈٹ کرنے میں، اس کی SEO کرنے میں، اس کو یوٹیوب پہ اپلوڈ کرنے میں 1.5 گھنٹہ لگا لو آپ۔ اگر 24 گھنٹوں میں سے 1.5 گھنٹہ نہ ہوا تو کوئی قیامت نہیں آ جائے گی میرے دوستو۔ اگر آپ ارننگ کرنا چاہتے آن لائن تو میں نے جو بتائے وہ ٹرکس آپ یوز کریں، اور ایک دن اگر میں رہوں نہ رہوں، آپ مجھے تھینکس اور آپ مجھے مس ضرور کریں گے۔ تو یہ آج کی ویڈیو آج صرف آپ کے لیے بنائی تھی کہ یہ ان نیو یوٹیوبر کے لیے ہیلپ فل ہو سکے کہ بھائی ہماری ویڈیو کیا مطلب ویو نہیں آتی ہے تو ہم چینل کو ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ تو آپ نے ایسا نہیں کرنا ہے، اپنے اندر کو کہ انسان کو جگا دینا ہے، اپنے اندر ہمت حوصلہ پیدا کرنا ہے، اور ڈیلی کا کام آپ نے ڈیلی ہی کرنا ہے۔ آج کا کام آپ کل پر چھوڑیں گے تو کل کا کام اور آج کا کام مل کے آپ کے اوپر ڈبل بوجھ بن جائے گا۔ جب آپ ایک بوجھ برداشت نہیں کر سکتے تو دو بوجھ آپ کس طرح سے برداشت کریں گے؟ تو اسی میں ہمارے جو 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 ہم گڑبڑ ہو جاتے ہیں کہ آج کریں گے، کل کریں گے، پرسوں کریں گے، ہم بالکل چھوڑ ہی دیتے ہیں۔ اگر آپ آن لائن ارننگ کرنا چاہتے ہیں، ابھی میں نے خود دیکھے ہے کہ یوٹیوب سے لاکھوں نہیں، کروڑوں نہیں، اربوں روپیہ کما رہے ہیں لوگ۔ تو کیا وہ بھی ہماری طرح انسان ہے؟ وہ کوئی فرشتے نہیں تھے کہ انہوں نے بس یوٹیوب پہ ارننگ شروع کر دی ہے؟ سمپل سی بات ہے، ہماری طرح انسان تھے، کبھی ہماری طرح انہوں نے، وہ بھی نیو یوٹیوب پہ آئے تھے، لیکن ان کا ٹائم گزرا ہے، انہوں نے محنت کیا ہے، تب جا کے انہیں ان محنت کا صلہ ملا ہے۔ دنیا میں ایسا کوئی چیز نہیں ہے کہ جو آپ کو محنت کے بغیر مل جائے۔ تو محنت آپ نے کرنی ہے، اور اس کا جو صلہ ہوگا وہ آپ کو اللہ تعالیٰ دے دے گا۔ تو آئی ہوپ کہ ویڈیو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ نے اپنا حوصلہ پست نہیں کرنا ہے، اپنا حوصلہ بلند رکھنا ہے، اور یوٹیوب پہ ڈٹے رہنا ہے، اپنے ویڈیوز پہ ویڈیو آپ نے اپلوڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ بے شک آپ کی ویڈیو پہ اوپر لائک ڈس لائک مطلب جو کمنٹ وغیرہ ویو وغیرہ وہ کچھ بھی نہ ہے، آپ نے پھر بھی ویڈیو اپلوڈ کر دینا ہے۔ کسی نہ کسی دن تو آئیں گے نا، کسی نہ کسی دن تو آئیں گے، اور لازمی آئیں گے، آنا ہوگا ہی۔ تو بس یہ چھوٹی سی درخواست تھی جو نیو یوٹیوبر تھے ان کے لیے، کہ بیسیکلی وہ اپنا حوصلہ پست مت کیجیے گا، کیونکہ یوٹیوب پہ آپ کو کامیابی مل سکتی ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن اس میں تھوڑا ٹائم لگے گا۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔